अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है हाफिज़ मोहम्मद असद और मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल ऑनलाइन ट्यूटर में। आप सबसे और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। जैसा कि कल के सबक में हमने ये चीज़ पढ़ी, ये चीज़ सीखी कि दो हरूफ को मिलाकर एक मुरक्कब किस तरह तैयार किया जाता है और उस हर्फ को, उस लफ्ज़ को हम किस तरह पढ़ेंगे, किस तरह अदा करेंगे। आज इंशाअल्लाह ताला हमारे पास नया सबक नंबर 3 जो कि वाज़ेह आपके सामने मौजूद है। सबक नंबर 3 हरकात। इसकी कुछ हदायत यहाँ पे उन्होंने लिखी हैं, तो इसको भी हम थोड़ा सा रीड कर लेते हैं ताकि हमारे लिए ख़ुद समझना और आगे बच्चे को समझाना भी आसान हो जाए। बच्चों को हरकात की पहचान और इनकी आवाज़ बताएं। ज़बर, ज़ेर, पेश को हरकात कहते हैं। इसकी बहुत ज़्यादा आसानी के लिए आप इस तरह भी कर सकते हैं कि एक पेज के ऊपर ज़बर, ज़ेर और पेश का निशान बनाकर आप उनको इस तरह भी समझा सकते हैं, बता सकते हैं। ज़बर पेश हरफ के ऊपर और ज़ेर नीचे होता है। जिस हरफ पर कोई हरकत हो इसको मुतहर्रिक कहते हैं। ज़बर को फ़तहा, ज़ेर को कसरा और पेश को ज़मा कहते हैं। अगर हम वर्ड्स की तरफ ध्यान दें थोड़ा सा, तो कुरान पाक भी जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पे हमारे सामने कुछ लफ्ज़ ऐसे भी आते हैं कि जहाँ ज़बर सिर्फ़ एक वर्ड के ऊपर, एक लफ्ज़ के ऊपर सिर्फ़ ज़बर मौजूद होती है। कुछ कुरान पाक में हमारे सामने ऐसी भी अल्फाज आते हैं जहाँ पे ज़बर का भी इस्तेमाल होता है, ज़ेर भी और पेश भी। तो मुख्तसरन कहने का ये मतलब कि जब हम कुरान पाक की तरफ बढ़ते हैं तो वहाँ पे हमें बहुत से नए हरूफ, नए लफ्ज़, उनकी हरकात, उन हरकात को किस तरह हमने पढ़ना है, किस तरह हमने पढ़ाना है, तो ये सब चीज़ें जो हैं वो एक मुरक्कब की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। सबक नंबर 3 शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ ज़बर आ, अलिफ ज़ेर ई, अलिफ पेश ऊ। बा ज़बर बा, बा ज़ेर बी, बा पेश बू। ता ज़बर ता, ता ज़ेर ती, ता पेश तू। सा ज़बर सा, सा ज़ेर सी, सा पे सू। अब ये हरूफ तहज्जी जो हमारे सामने मौजूद हैं, सबक नंबर 1, सबक नंबर 2 के अंदर हमने इन हरूफ को बहुत ज़्यादा पढ़ा। यहाँ पर कुछ चीज़ें जो हैं वो मुख्तलिफ हैं, जिस तरह अभी हमने सबक नंबर 3 की हदायत भी पढ़ी कि यहाँ पे कुछ नए हरूफ हमारे सामने मौजूद हैं। जैसे अलिफ़ के ऊपर आपको ज़बर नज़र आ रही है, इसी तरह अलिफ़ के नीचे आपको ज़ेर नज़र आ रही है और इसी तरह आपको अलिफ़ के ऊपर भी पेश नज़र आ रही है। अब जब हम इनको अदा करते हैं तो अलिफ़ ज़बर आ, अलिफ़ ज़ेर ई, अलिफ़ पेश ऊ, आ ई ऊ। बा ज़बर बा, बा ज़ेर बी, बा पेश बू, बा बी बू। ता ज़बर ता, ता ज़ेर ती, ता पेश तू, ता ती तू। सा ज़बर सा, सा ज़ेर सी, सा पे सू, सा सी सू। अब जब हम बच्चे को ये सब सबक पढ़ा लेते हैं, लेकिन कुछ बच्चे जो होते हैं वो बहुत जल्दी लफ्ज़ को पिक कर लेते हैं, समझ लेते हैं।
یا بہت آسان الفاظ میں اگر میں سمجھاؤں تو وہ اس کو رٹ لیتے ہیں، بہت جلدی رٹا مار لیتے ہیں، جس سے ہوتا کیا ہے کہ اس وقت بچہ سبق یاد کر لیتا ہے لیکن کچھ دیر کے بعد وہ سبق اس کو یاد نہیں رہتا۔ اس کی بہت زیادہ وجوہات بھی ہوتی ہیں، لیکن ایک بہت بڑی وجہ کہ ایک تو توجہ سے نہ پڑھنا یا توجہ سے نہ پڑھانا، ایک تو یہ بہت زیادہ وجہ ہوتی ہے۔ دوسرا یہ کہ بچہ بہت آسان چیزوں کو جلدی پک کر لیتا ہے، جیسے اب ایک لفظ کی جو ایک آواز ہے، جو ساؤنڈ ہے، جس طرح آ ای او با بی بو، یہ چیزیں بچہ بہت جلدی پک کرتا ہے، جبکہ جب ہم اس کو توڑ کر کے پڑھاتے ہیں، جس طرح ہم اس کو کہیں گے کہ بیٹا آپ اس طرح پڑھیں، الف زبر آ، الف زیر ای، الف پیش او، اس طرح پڑھنے میں تھوڑا وقت لگتا ہے، تو بچہ کیا کوشش کرتا ہے کہ ہمیشہ آسان چیز کو وہ پک کرے گا، لیکن ہم نے چونکہ ایک مکمل طریقے سے اس کو بتانا ہے، سمجھانا ہے، تو ہم اس کو شروعات اس طرح ہی کروائیں گے، الف زبر آ، الف زیر ای، الف پیش او۔ اسی طرح ایک ورڈ نیچے آ جائیں گے، تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو، سا زبر سا، سا زیر سی، سا پے سو، سا سی سو۔ اس طریقے سے ہم جب پڑھائیں گے تو انشاءاللہ تعالی بچے کو سمجھنے میں اور پڑھنے میں بھی بہت زیادہ آسانی ہوگی، کیونکہ اگر ہم اس کو سمپل ایک طریقے سے پڑھا دیں گے، جس طرح تا تی تو سا سی سو، تو اس طرح اس کے لیے پڑھنا تو آسان ہو جائے گا، لیکن اس کو شروعات سے پتہ ہی نہیں ہوگا کہ میں نے اس ورڈ کو، اس لفظ کو میں نے بنانا کس طرح، اس کو مکمل کس طرح کرنا ہے۔ تو قاعدے کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم نے ایک ایک حرف کو کھول کر پڑھنا ہے، اس کے اندر کیا موجود ہے، کس طرح وہ حرف ادا ہوگا، کس طرح وہ ایک مکمل مرکب کی شکل اختیار کرے گا اور کس طرح وہ ایک لفظ بنے گا۔ تو وہ اسی صورت میں ممکن ہے جب ہم اس ورڈ کو، اس حرف کو مکمل طریقے سے بچے کے سامنے اس کی وضاحت کریں گے، جیسے تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو۔ اسی طرح اس کی کچھ مثالیں آگے بھی موجود ہیں، جیم زبر جا، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جا جی جو۔ یہ تمام حرف بتانے کے بعد، سمجھانے کے بعد، آپ نے بچے کو تھوڑی سی ذہنی آزمائش کی طرف بھی لے کر آنا ہے۔ اس کو 1 سے 2 لائنیں آپ خود پڑھا لیں گے اور اس کے بعد آپ بچے کو اس چیز کی تاکید کریں کہ وہ خود سے ان حرف کو پڑھے، ان کو ادا کرے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم نے پڑھا، سیکھا، اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔